रहा है मल्लीर दरिया के अंदर एक जॉइंट स्ट्रक्चर कि जिसकी वजह से यहाँ के इंडिजिनियस लोग, यहाँ के गांव, यहाँ का ज़रिए भी मुतासर होने का खतरा है। मल्लीर जो तारीखी हवाले से कराची से भी कदीम है, यहाँ मल्लीर दरिया के बदौलत एक तहजीब है जिसकी सदियों पुरानी एक हैसियत है। यहाँ की तारीख अगर आप जाके देख लें, पढ़ लें, तो उस तहजीब के अंदर आपको मज़ाहमत भी मिलेगी, रोमानी दास्तानें भी मिलेंगी। यहाँ के कबाइल जो मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलती हैं, रस्म व रिवाज के पाबंद हैं, सदियों से एक साथ एक ही जगह पे रहते आ रहे हैं। मल्लीर के इन्हीं कबाइल ने अंग्रेज़ों का भी मुकाबला किया, मुग़लों का भी मुकाबला किया। और बात हो रही थी EIA रिपोर्ट की, तो उसमें कहा गया कि यहाँ आगे आबादी कुछ भी नहीं है, इंडिजिनस नहीं बसते। अगर आप तारीख उठा के देख लें, जब सिकंदर आज़म इस धरती पे आया था तो उन्होंने दो नदियों, एक दरिया और एक नदी का जिक्र किया था। और ये सारा मेंशन है गुलशन कलमती की किताब कराची सिंध की मारवी में उसने जगह है। आपका हक नहीं है, ये तारीफ है। इसको अगर आपको मैं बताऊं कि अगर आप में से जो हमारे दोस्त हैं वो बाइबल को पढ़ें, बाइबल का शुरू से ये है कि ये दजला और हिरात ये इलाके किधर से किधर लोग जाएंगे, और वो लोग जो बहुत बेहतरीन लोग थे उनको तबाह कर दिया गया। ये तारीख है। ये आपको इंडिजिनस अलायंस में हम बलोच नहीं है, हम ऑब्वियसली सिंधी हैं, मगर हम बलोच कौम से जुड़े हुए हैं। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जिस तरह आप जद्दोजहद कर रहे हैं, जिस तरह मलीर के लोग जद्दोजहद कर रहे हैं, जिस तरह लियारी के लोग जद्दोजहद कर रहे हैं, जिस तरह बलोच और काठौर के लोग जद्दोजहद कर रहे हैं, वैसे फ़लस्तीन के लोग भी जद्दोजहद कर रहे हैं, जैसे लिबनान के लोग भी जद्दोजहद कर रहे हैं। आप है बहादुर कौम, आप है कौम जो कि इंशाअल्लाह ताला जीत जाएगा। थैंक यू, मेहरबानी। साथियों ने रोशनी डाली, वो वाकई एक आई ओपनर है हम सब के समझने के लिए। जो यहाँ पर मुख्तलिफ पहलू बयान किए गए, वो सब हमें इस मामले को समझने में मदद देते हैं। पहला मसला तो ये है कि मल्लीर की वादी जो है वो अपनी एक यूनिक हैसियत के साथ मौजूद है, और उसकी जो कंट्रीब्यूशन है टुवर्ड्स दी लाइफ इटसेल्फ, एटमॉस्फेयर, मौसम, वो एक पूरा साइकिल है जैसे हमारे भाई ने तफसील से बताया, और वो सारे मुकम्मल नुकात हमें समझाने की कोशिश की है। और उसको समझने के बाद हम समझते हैं कि ये हमारा पहले से ज़्यादा फर्ज बनता है कि हम इस मामले को सिर्फ किसी चंद गाँवों के हिसाब से सोचना तर्क कर दें। ये हमारा एक ज़िंदगी बचाने का मंसूबा है कि अगर हम खड़े हो जाते हैं, अपनी बात को पहुंचाते हैं। उस्मान बलोच साहब ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कि ये पूरी दुनिया जो है, जब तक आप इसकी डायनामिक्स को नहीं समझते तो आप अपनी बात को आगे ये सब मुश्तरका काम है, ये किसी एक का नहीं है। हम कहेंगे जी कि लियारी बचाओ, मलीर बचाओ, गोंड बचाओ, यकीनन पहले अपने वजूद को बचाओ। जब आप बचेंगे, जब आप मौजूद होंगे इस ग्राउंड में, तो आपकी धरती भी बचेगा, आपकी ये लाइब्रेरी भी बचेगा, आपकी गोद और ये ज़मीनें बचेंगे। जिस तरह लाशाई साहब ने कहा, डॉक्टर साहब ने, उनके बाद बात करना तो मेरे ख्याल से मुमकिन नहीं है। जिस तरह उस्मान बलोच साहब ने कहा, ये सारे हमारे उस्ताद मौसन हैं, लेकिन नौजवान इस बात को दर्द कर लें, आपकी वजूद, आपकी बका
آپ کی دھرتی آپ کی سیاست کا بچانا اس وقت ہوگا جب آپ اٹھ کھڑے ہو جائیں گے. یہ قرآن شریف ہمیں کہتا ہے, بائبل ہمیں کہتا ہے, تورات, زبور, جتنے بھی مقدس کتابیں ہیں وہ آپ کو اس بات کی تلقین کرتے ہیں کہ آپ آواز اٹھائیں, بولیں. آج اگر آپ ایک ہیں تو کل آپ لاکھ ہو جائیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملیر جو کہ پوری کراچی کو آکسیجن دیتا تھا, آج اس کی جب بات ہوتی ہے تو لوگ وہ جو اشرافیہ ہیں وہ اپنی مفاد کے لیے کس طرح اس ملیر کی دھرتی کو استعمال کرتے ہیں. اگر چند لوگوں کی سہولت کے لیے تمام لوگوں کو یا تمام غریب طبقہ جو یہاں رہتا ہے, صدیوں سال یہاں رہتے ہیں, ان کو ان کی گوٹوں کو مسمار کیا جا رہا ہے کیونکہ چند اشرافیوں کو ان کی فاصلے کم کرنے کے لیے, ان کو سہولت دینے کے لیے, چاہے وہ ڈیریا ٹاؤن کی شکل میں ہو چاہے DHA کی شکل میں ہو, وہ بھائی خدا رہا. آج آپ اس بات کو کیوں نہیں محسوس کر رہے ہیں؟ انہی لوگوں نے آپ ووٹ دے کر اسمبلی تک پہنچا دیا. آج ان کو یہاں ہونا چاہیے تھا. لوگ ہوں گے تو آپ کو ووٹ ملیں گے. یہ علیحدہ بات ہے. آج کل ووٹ اور جمہوریت کا شکل ہی بدل چکا ہے. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ اسمبلی میں جا سکتے ہیں. کتنی گولی لگتی ہے, چاہے وہ بلوچستان کی لوگ ہوں کہ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے یا سندھ کے لوگ ہوں. اس بات کو سمجھ لو, سندھ اور بلوچستان ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے. ہم اس بات کو قطعاً اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ لائبریری سے بلوچ کا ہے. اس لائبریری میں اگر آپ سرچ کر کے دیکھیں کتنی کتابیں سندھی زبان کے رکھے ہوئے ہیں, کتنی اردو زبان کے رکھے ہوئے ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ شہید زبردستی نے اس لائبریری کو بنایا. یا میں کہتا ہوں کہ سید ہاشمی رفیع لائبریری کے نام سے ہے. زمین دیا عظیم دہقان نے. یہ بات, یہ کاروان چلتا رہے گا. یہ اگر کاروان کو اگر آپ آگے چلانا چاہتے ہیں, اپنے اتحاد کو, اپنی منظم ضبط کو اور اپنی سوچ کو ایک کر لو. میں تمام مہمانوں کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. تھینک یو. تمام آنے والے دوستوں کا بہت شکر گزار ہیں کہ اس جدوجہد میں ہمارے ساتھ ہیں. کچھ قرارداد ہیں کہ میں گورنمنٹ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اور آپ لوگ اپنے ہاتھ اوپر کر کے ان کی تصدیق کریں. پہلا قرارداد ملیر ایکسپریس وے انٹرچینج کے نام پر مقامی آبادی, باغات, علمی اور ثقافتی درسگاہوں کو تباہ نہ کیا جائے. ملیر دریا کو بالفور محفوظ قرار دے کر اسے ایک زندہ حیثیت دی جائے. ملیر کی مقامی آبادی, باغات اور درسگاہوں کو محفوظ کیا جائے اور انٹرچینج کے لیے متبادل راستہ اختیار کیا جائے. پروجیکٹ بنانے سے پہلے جو EIA کی جاتی ہے جس سے ماحولیاتی تباہی کو دیکھا جاتا ہے, گورنمنٹ آپ سے یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں قرارداد کی توسط سے EIA کنڈکٹ کی جائے تاکہ معلوم ہو سکے کتنی تباہی ہو رہی ہے. لاسٹ میں سید ہاشمی رفیع لائبریری کو محفوظ کیا جائے اور لائبریری کے سروس روڈ کو تباہ نہ کیا جائے. تمام مہمانوں کا شکریہ. آپ سب دوستوں کی, بہنوں کی, بھائیوں کی